लाहौर स्पेशल सेंट्रल कोर्ट में मनी लॉन्ड्रिंग से मुताल्लिक केस की समाअत। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज समेत दीगर मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। उम्रे पर जा रहा हूँ, गैर मौजूदगी में फर्द जुर्म आयद ना की जाए। अमजद परवेज की जानिब से ये कहा गया। FIA को तो कोई एतराज़ नहीं, तारीख पर जज का इस्तफसार, हमें कोई एतराज़ नहीं। FIA की जानिब से ये जवाब दिया गया। स्पेशल सेंट्रल कोर्ट में मनी लॉन्ड्रिंग से मुताल्लिक केस की समाअत। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज समेत दीगर मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे मोहम्मद इशफाक से। जी बताइएगा। लाहौर की स्पेशल सेंट्रल कोर्ट में 16 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग से मुतल्लिक मुकदमे की समाअत हुई। तो आज हमजा शहबाज अदालत में पेश हुए, लेकिन शहबाज शरीफ अदालत में पेश ना हुए और उनकी जानिब से हाजिरी माफी की दरख्वास्त अदालत में जमा करवाई गई। इस मौके पर शहबाज शरीफ के वकील ने कहा कि शहबाज शरीफ कौमी असम्बली के सेशन में मसरूफ हैं, लिहाजा उनकी हाजिरी माफी की दरख्वास्त मंजूर की जाए। जबकि इसके साथ साथ अमजद परवेज एडवोकेट ने कहा कि वो उम्रे पर जा रहे हैं, लिहाजा फर्द जुर्म आयद करने से मुतल्लिक कार्रवाई मौखर की जाए। इस मौके पर अदालत ने FIA की टीम से पूछा कि क्या आपको इस हवाले से एतराज़ है, तो जिस पर FIA की टीम ने कहा कि हमें इस मामले पर तारीख लेने पर कोई एतराज़ नहीं है। जिस पर अदालत ने मुकदमे पर मजीद कार्रवाई 27 अप्रैल तक मुलतवी कर दी और शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की अबूरी दरख्वास्त जमानतों में भी 27 अप्रैल तक तोसीह कर दी। जी बहुत शुक्रिया मोहम्मद इशफाक, आप हमें अपडेट कर रहे थे। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली के इख्तियारात वापस लेने के खिलाफ केस की समाअत। कामिल अली आगा की जानिब से दायर दरखास्तों में फरीक बनने की इस्तदा। अदालत ने देखना है क्या पंजाब असम्बली का इजलास इस तरह मुलतवी हो सकता है। ये सवाल उठाया गया चीफ जस्टिस की जानिब से। और बताएं चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन कैसे होता है। चीफ जस्टिस अमीर भट्ट की जानिब से ऐसा कहा गया। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली के इख्तियारात वापस लेने के खिलाफ केस की समाअत। कामिल अली आगा की जानिब से दायर दरखास्तों में फरीक बनने की इस्तदा। चीफ जस्टिस की जानिब से इस्तफसार किया गया। अदालत ने देखना है क्या पंजाब असम्बली का इजलास इस तरह मुलतवी हो सकता है। और ये भी इस्तफसार किया कि बताएं चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन कैसे होता है। परवेज इलाही के वकील बैरिस्टर अली जफ़र ने जवाब जमा कराने के लिए मोहलत मांग ली, जबकि चीफ जस्टिस की जानिब से इस्तफसार किया गया। आपसे बार बार पूछ रहे हैं कि इलेक्शन में क्यों ताख़ीर की। जब चीफ मिनिस्टर के इलेक्शन का प्रोसेस शुरू हो गया तो इजलास मुलतवी नहीं हो सकता। चीफ जस्टिस की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए, जबकि सरकारी वकील ने कहा कि असम्बली रूल्स स्पीकर को इजलास मुलतवी करने का इख्तियार देते हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि रूल्स के मुताबिक जो मैं समझ सकता हूँ कि इलेक्शन की तारीख तब्दील नहीं हो सकती। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली के इख्तियारात वापस लेने के खिलाफ केस की समाअत और कामिल अली आगा की जानिब से दायर दरख्वास्तों में फरीक बनने की इस्तदा की गई है। और चीफ जस्टिस की जानिब से ये इस्तफसार किया गया कि अदालत ने देखना है क्या पंजाब असम्बली का इजलास इस तरह मुलतवी हो सकता है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म की हुकूमत गिराने की साजिश के ख़त की तहकीकात की दरख्वास्त पर समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दरख्वास्त के काबिल समाअत होने पर फैसला महफूज कर लिया है। इमरान खान के दिखाए गए ख़त की तहकीकात होनी चाहिए। दरख्वास्त गुजार मौलवी इकबाल हैदर की जानिब से यह मौक़िफ़ अपनाया गया। आप इस मामले को सियासी क्यों बना रहे हैं। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह का इस्तफसार, ये रियासत की जिम्मेदारी है, आप क्यों अदालत आए। चीफ जस्टिस की जानिब से ये भी पूछा गया। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे आमिर सईद अब्बासी से। जी आमिर बताएगा क्या रिमार्क्स दिए गए और दरखास्त में क्या मौक़िफ़ अपनाया गया। जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह की अदालत ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हुकूमत गिराने की साजिश के मुबैना अमरीकी खत की तहकीकात और साबिक वज़ीर-ए-आज़म समेत अहम शख्सियात के नाम ECL में डालने और संगीन गद्दारी का केस चलाने से मुतल्लिक ये दरखास्त थी। इस पर अदालत ने काबिल समाअत होने पर फैसला महफूज कर लिया है। दौरान समाअत मौलवी इकबाल हैदर जो पटिशनर हैं, दरखास्त गुजार हैं, उन्होंने अदालत से इस्तदा की कि अपोजिशन जमातों ने वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करवाई तो पहले इमरान खान खामोश रहे और फिर अचानक ही 27 मार्च को ये लेटर एक दिखा दिया गया और ये कहा गया कि हुकूमत के खिलाफ ये साजिश की गई है और डिप्लोमेटिक केबल की अमरीकी हुकाम ने भी तरदीद की है। दरखास्त गुजार ने ये कहा कि इस लेटर की तहकीकात होनी चाहिए। ताहम चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि आप इस मामले को क्यों सियासी बना रहे हैं, ये रियासत की जिम्मेदारी है और आप अदालत क्यों आए हैं। इस मौके पर अदालत ने यह भी कहा कि आपकी इस्तदा क्या है, जिस पर दरखास्त गुजार की तरफ से कहा गया कि अमरीका के साथ ताल्लुकात को नुकसान पहुंचाने और मामले की तहकीकात कराने का हुक्म दिया जाए, क्योंकि ये एक डिप्लोमेटिक चैनल्स को खराब करने की और ताल्लुकात को खराब करने की कोशिश है और सेक्रेटरी दाखिला पाबंद है कि वो इस
حکومت گرانے کی جو مبینہ خط ہے، دھمکی آمیز خط ہے، اس کی تحقیقات کرائیں اور وفاق کی بھی ذمہ داری ہے۔ تاہم عدالت نے اس میں یہ کہا کہ اس معاملے کے اوپر ریاست کی تمام تر ذمہ داری ہے اور ریاست کے اوپر مکمل اعتماد کریں اور ریاست ہی فیصلہ کرے گی، آپ اس میں ایگریوڈ پارٹی نہیں ہیں اور آپ متاثرہ نہیں ہیں۔ عدالت نے اس درخواست کے قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے جو آج ہی سنائے جانے کا امکان ہے۔ جی بہت شکریہ عامر سید عباسی، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس دوپہر 2 بجے ہوگا جس میں ملک کے 23ویں وزیر اعظم کا انتخاب کیا جائے گا۔ وزارت عظمیٰ کی دوڑ میں کون کون شامل ہے، اس حوالے سے جانتے ہیں دنیا نیوز کے نمائندے یاسر ملک سے۔ جی یاسر، بتائیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ آج دن 2 بجے ہوگا۔ اجلاس کے حوالے سے قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کی جانب سے 2 نکاتی ایجنڈا جو ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے، جس میں وزیر اعظم کا اور قائد ایوان کا انتخاب جو ہے وہ آج عمل میں لایا جائے گا۔ اجلاس جو ہے وہ دن 2 بجے ہوگا، دوپہر 2 بجے۔ اجلاس کے حوالے سے تمام تر انتظامات مکمل ہیں۔ 2 امیدوار ہیں، ایک متحدہ اپوزیشن کی جانب سے قائد ایوان کے لیے شہباز شریف ہیں جن کے کاغذات نامزدگی کل منظور کر لیے گئے تھے، دوسری جانب شاہ محمود قریشی جو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے قائد ایوان کے امیدوار ہوں گے۔ دونوں کے درمیان دوپہر 2 بجے قومی اسمبلی کے اجلاس میں مقابلہ ہوگا اور قائد ایوان کو آج جو ہے وہ منتخب کیا جائے گا۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کی جانب سے 2 نکاتی ایجنڈا جو ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اس سے قبل جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج حکومتی ایم این اے کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ وہ بھی قومی اسمبلی میں آئیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان قومی اسمبلی میں آج پہنچیں گے، ان کے بھی پہنچنے کا امکان ہے، جبکہ متحدہ اپوزیشن کا پارلیمانی پارٹی اجلاس جو ہے وہ دن 1 بجے ہوگا، جس میں تمام متحدہ اپوزیشن کے ارکان جو ہیں وہ شامل ہوں گے اور پارلیمانی لیڈران بھی شامل ہوں گے۔ اجلاس میں جو ہے وہ قائد ایوان کی منتخب کرنے کے حوالے سے حکمت عملی پر غور کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ قومی اسمبلی کے اجلاس کو کس طرح سے آگے چلانا ہے اس کے اوپر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ اگر پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز کی جانب سے کوئی احتجاج کیا جاتا ہے تو اس سے کس طرح سے نمٹا جائے گا، اس حوالے سے بھی حکمت عملی جو ہے وہ مرتب کی جائے گی۔ قوی امکان یہ ہے کہ آج کے اجلاس کی صدارت جو ہے وہ قاسم سوری جو ہیں ڈپٹی اسپیکر وہ کریں گے۔ اگر انہوں نے معذرت کر لی اس تمام تر پروسیس کو آگے بڑھانے سے یا اجلاس کی کارروائی کرنے سے، تو پھر پینل آف چیئر جو ہیں ایاز صادق جنہوں نے تحریک عدم اعتماد کے اوپر کاؤنٹنگ کروائی تھی، ان کی جانب سے تمام تر پروسیس جو اس کو عمل میں لایا جائے گا۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کی جانب سے وہی غیر معمولی جو نوٹیفیکیشن ہیں آج کے روز بھی وہی جاری کیے گئے ہیں کہ غیر ضروری مہمانوں کے اندر داخلے پر پابندی ہوگی اور اسی طرح سے جو میڈیا کے لوگ ہیں اور سرکاری ملازمین ہیں وہ اپنے سرکاری کارڈ اور میڈیا کارڈ کے ہمراہی اندر داخل ہو سکیں گے۔ ریڈ زون کی اگر بات کی جائے، جہاں پر یہ قومی اسمبلی ہے، سپریم کورٹ ہے، تمام بلڈنگز ہیں، تو یہاں پر بھی پولیس کی بھاری نفری تعینات ہے، اندر بھی اور باہر بھی پولیس کی بھاری نفری تعینات ہے۔ یاسر بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔ شیخ رشید احمد نے الزام لگایا ہے کہ فرد جرم بچنے کے لیے شہباز شریف اور حمزہ کی فائلیں بدلی جا رہی ہیں۔ عمران خان سے کہا ہے کہ اسمبلیوں سے استعفیٰ دے دو، جیل بھرو تحریک شروع کریں گے، امپورٹڈ حکومت کو ختم نہ کیا تو میرا نام شہباز شریف رکھ دینا۔ انہوں نے کہا کہ عید سے پہلے کوئی معجزہ ہوگا اور نقشہ بدلے گا۔ سربراہ لال حویلی نے بلاول بھٹو زرداری کو چیلنج بھی دے دیا۔ اسٹیبلشمنٹ کو کہنا چاہتا ہوں، اتوار کے دن اس چوروں ڈاکوؤں نواز شریف، شہباز شریف اور حمزہ شریف نے اداروں سے اپنی فائلیں بدلی ہیں تاکہ صبح ان پہ فرد جرم عائد نہ ہو سکے۔ جس پہ فرد جرم لگنی ہے وہ ڈاکو صبح پاکستان کا وزیر اعظم بننے جا رہا ہے۔ عمران خان صاحب سے درخواست کی تھی اسمبلیاں توڑ دو، ایمرجنسی لگا دو، گورنر راج لگا دو۔ عمران خان سے آخری بات کی ہے کہ ان اسمبلیوں سے سارے استعفیٰ دے دو۔ میں عمران خان کی حمایت میں جیل بھرو تحریک کا اعلان کرتا ہوں۔ میں عہد کرتا ہوں اگر میں نے اس امپورٹڈ حکومت کو ختم نہ کیا تو میرا نام شہباز شریف رکھ دینا۔ کراچی سے لے کے میں خود نکلوں گا، وہ بھی نکلی تھی بلاول، وہ بھی نکلی تھی کراچی سے، اور یہ مرد مجاہد اور ختم نبوت کا سپاہی بھی نکلے گا۔ سارے
सिंध में निकलेगा। पेशन गोई कर रहा हूँ, 29 तारीख से पहले कोई मौजज़ा होगा इंशाअल्लाह ताला। साबिक वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी और मुशीर समेत 6 अफराद FIA की नो फ्लाई लिस्ट में शामिल हो गए। लीगी रहनुमा तातारड़ ने दुनिया न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि शहबाज गिल, शहजाद अकबर, साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान और डॉक्टर रिजवान समेत 6 अफराद के नाम नो फ्लाई लिस्ट पर डाल दिए गए हैं। इन अफराद पर बदउनवानी के केसेस हैं। इनके मुल्क छोड़कर फरार होने की इत्तला भी थी। मौजूदा हालात में FIA किसी को मुल्क छोड़ने की इजाज़त नहीं दे सकता। इमरान खान से यकजहती का इजहार। इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, पेशावर समेत PTI की मुख्तलिफ शहरों में रैलियां, खवातीन और बच्चों समेत कारकुनों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस्लामाबाद में शहरियों की बड़ी तादाद ने इमरान खान के हक में रैली निकाली। खवातीन और बच्चों की बड़ी तादाद रैली में शरीक हुई। 0 पॉइंट से रैली F9 पार्क पहुंची। लाहौर में तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने लिबर्टी चौक में मुजाहिरा किया। जेल रोड पर रैली निकाली गई। इमरान खान के हक में नारेबाजी की। शहर कायद के बासी भी इमरान खान से इजहार यकजहती करते हुए सड़कों पर निकल आए। राशिद मिन्हास रोड पर एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। कारकुनान ने इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के नारे लगाए। कौन बचाएगा पाकिस्तान? नारे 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 इमरान! पाकिस्तान! ये जाली हुकूमत, चोरों की हुकूमत, लुटेरों की हुकूमत। एहतजाजी जलसे से गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल समेत तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने खिताब किया। अपने पैरों पे खड़े होने की कीमत अदा कर रहा है इमरान खान। आपको इज्जत दिलाने की कीमत अदा कर रहा है इमरान खान। आपको एक गैरतमंद कौम बनाने की कीमत अदा कर रहा है इमरान खान। और ये कीमत एक बार नहीं 100 बार अदा करेंगे, अपना सर कटा के अदा करेंगे। हम एक गैरतमंद कौम है, हमें चूटियों की तरह रेंगना नहीं। कप्तान ने कहा है चूटियों की तरह रेंगना नहीं, शाहीन की तरह झपटना है। उधर पेशावर में PTI के कारकुनों की बड़ी तादाद सड़कों पर निकल आई। एहतजाज में खवातीन MPs भी शरीक हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बलूचिस्तान के ज़ेरे एहतमाम कोयटा में भी रैली निकाली गई। मोटरसाइकिलों और गाड़ियों में सवार कारकुन सूबाई सेक्रेटेरिएट से निकले और मन्नान चौक पहुंचकर खूब नारेबाजी की। फैसलाबाद में भी तहरीक इंसाफ के कारकुन घंटा घर चौक जमा हुए। मुल्तान में चुंगी नंबर 9 पर मुजाहिरा किया गया। इमरान खान के हक में नारेबाजी की गई। गुजरावाला में इमरान खान की कॉल पर गोंदलावाला अड्डा पर एहतजाज किया गया। तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने अमेरिका के खिलाफ नारेबाजी की। जो बाइडन का पुतला भी नजरे आतिश किया। सियालकोट, चनियोट, किला सैफुल्लाह, पीर बहल, कलोरकोट, नारोवाल, शुजाआबाद, तोबा टेक सिंह, बहावल नगर और हंगू समेत पाकिस्तान के दीगर शहरों में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने अपने लीडर की कॉल पर लब्बैक कहा और यकजहती का इजहार किया। लंदन में मियां नवाज शरीफ की रिहाइशगाह एवन फील्ड हाउस के बाहर मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ के कारकुनों का आमना सामना हो गया। तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी पर मुस्लिम लीग नून के कारकुन नवाज शरीफ की रिहाइशगाह के बाहर जमा होकर तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी पर भंगड़े डाल रहे थे। इसी असना में वहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन पहुंच गए। PTI कारकुन हुकूमत की तब्दीली के खिलाफ नारेबाजी करते रहे। तसादुम के खतरे के पेश नज़र पुलिस की भारी नफरी भी वहां तैनात रही। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का हंगामा खेज इजलास आज होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद भी एजेंडे में शामिल है। खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली का इजलास 11 अप्रैल को तलब किया गया। सेशन दोपहर 1 बजे होगा। इजलास का एजेंडा जारी कर दिया गया, जिसमें वज़ीर आला KP महमूद खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद भी शामिल है। हुकूमत और अपोजिशन ने अपने अपने अराकीन को इजलास में लाजमी पहुँचने की हिदायत कर दी। इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद मंजूर होने के बाद आज के इजलास पर सबकी नजरें जम गईं। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास आज होगा। वज़ीर आला महमूद खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद भी एजेंडे में शामिल है। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे आमिर जमील से। जी आमिर, बताएगा आज के इजलास के हवाले से।
جی بالکل دیکھیں خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ آج طلب کیا گیا ہے. دن 1 بجے جو ہے یہ اجلاس شروع کیا جائے گا اور اس میں اہم چیز یہ ہے کہ محمود خان وزیر اعلیٰ کے خلاف تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ ہفتے والے دن اسمبلی سیکریٹریٹ میں جمع کرا دی گئی تھی جو کہ آج کے ایجنڈے میں بھی شامل ہے. اس حوالے سے اگر پارٹی پوزیشنز کی بات کریں تو خیبر پختونخوا اسمبلی میں کل 145 نشستیں ہیں, جن میں سے پاکستان تحریک انصاف کی 93 اور ایک آزاد اور ایک جو ہے مسلم لیگ کاف کی اور 2 آزاد ملا کر کل پاکستان تحریک انصاف کے پاس 96 نشستیں ہیں. جبکہ اپوزیشن کی اگر بات کریں تو اپوزیشن کے پاس 49 کل نشستیں ہیں, جن میں سے جمعیت علماء اسلام کے پاس 16, عوامی نیشنل پارٹی کے پاس 12, پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس 6, PMLN کے پاس 7 نشستیں ہیں, جماعت اسلامی کے پاس 3 اور باپ جو کہ خیبر پختونخوا میں ان سے علیحدہ ہو چکا ہے ان کی بھی 4 نشستیں ہیں اور ایک آزاد نشست جو ہے یہ اپوزیشن میں شامل ہے. کل ملا کے 49 نشستیں ہیں. تاہم اپوزیشن کا یہ دعویٰ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے 45 اراکین اسمبلی کی بھی ان کو حمایت حاصل ہے. تاہم اب دیکھنا یہ ہے کہ اجلاس شروع ہوگا, ووٹنگ ہوگی, اس کے بعد کیا صورتحال سامنے آتی ہے. تاہم تحریک عدم اعتماد پر 43 جو اپوزیشن کے اراکین ہیں ان کے دستخط شامل تھے, لیکن آج کی جو اسمبلی ہے تحریک عدم اعتماد ہے اس کو کامیاب بنانے کے لیے 70 سے زائد ان میں ووٹ درکار ہوں گے. تقریباً 72 ووٹ جو ہیں وہ انہیں چاہیے ہوں گے. اگر 72 ووٹ جو ہے اپوزیشن لے لیتی ہے تو تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو سکے گی, اور اگر یہ ان سے کم ہوتے ہیں تو تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ ناکام رہے گی. جی بہت شکریہ عامر جمیل, آپ نے اپڈیٹ کیا. پاکستان سٹاک مارکیٹ کھلتے ہی زبردست تیزی, 100 انڈیکس میں 1300 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ, 100 انڈیکس 45,700 سے تجاوز کر گیا ہے. کاروباری ہفتے کے پہلے روز پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کیا صورتحال ہے, جانیں گے نمائندہ دنیا نیوز طارق غوری سے. جی طارق بتائیے گا. کاروباری ہفتے کے پہلے روز پاکستان سٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی کا رجحان اس وقت دیکھنے میں آ رہا ہے. مارکیٹ کھلتے کے ساتھ ہی جو ہے وہ تقریباً 850 پوائنٹس پلس میں رہی, پھر تقریباً اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں 1300 پوائنٹس سے زائد کا اضافہ ہو چکا ہے, جس کی سب سے بڑی وجہ ہے سیاسی جو استحکام ہے وہ ہمیں نظر آیا ہے. کافی عرصے سے ایک بات ہو رہی تھی کہ پولیٹیکل انسرٹینٹی جو ہے وہ جتنے بھی جو سرمایہ کاروں کا جو اعتماد ہے اس کو ٹھیس پہنچاتی تھی, اور مارکیٹ میں جو سرمایہ کار جو ہے وہ کوشش بیہیویئر اختیار کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے. اور اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ میں جو انڈیکس ہے اس وقت کافی حد تک بڑھ چکا ہے اور سرمایہ کاری ہمیں نظر آ رہی ہے, کیونکہ پاکستان سٹاک ایکسچینج وہ جگہ ہے جو کہ معیشت کا آئینہ دار بھی ہوتا ہے, اور یہی وجوہات ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کئی عرصے سے بات ہو رہی تھی. خاص طور پر موڈیز کی جانب سے بھی آج ایک رپورٹ آئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ جو معیشت ہے وہ پاکستان کی وہ ایک جو بینکنگ سیکٹر ہے وہ مستحکم ہمیں نظر آ رہا ہے. آئندہ آنے والے سالوں میں پاکستان میں خاص طور پہ 2023 کے اندر جو GDP گروتھ ہے وہ تقریباً 5% سے بھی تجاوز کر سکتی ہے. تمام وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج پاکستان سٹاک ایکسچینج میں ایک مثبت رجحان دیکھنے میں آیا اور سرمایہ کار جو بڑھ چڑھ کر سرمایہ کاری کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ طارق غوری, آپ نے اپڈیٹ کیا. اور انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 1.43 روپے کمی, انٹر بینک میں ڈالر 183.25 روپے کی سطح پر ٹریڈ, اور 2 روز کے دوران ڈالر کی قیمت میں 4.93 روپے کمی ہوئی ہے. 7 اپریل کو ڈالر بلند ترین سطح 188.18 روپے پر بند ہوا تھا. اسی پر بات کریں گے ہیڈ آف بزنس ڈیسک حارث ضمیر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی حارث, بتائیے گا تازہ ترین صورتحال. آپ نے جسے ریٹ بتایا بالکل 180.25 پہ ٹریڈ ہو رہا ہے. اہم وجہ یہی ہے کہ جو غیر یقینی صورتحال تھی وہ ختم ہوئی, لیکن دنیا نیوز نے جو سروے کیا ہے ہمارے تقریباً 8 سے 10 اکنامسٹ سے بات کی, انہوں نے کہا کہ ڈالر آنے والے وقت میں 180 تک تو پہنچے گا, لیکن اتنی زیادہ کم گنجائش نہیں ہے کیونکہ پیمنٹس کا جو تناسب ہے وہ زیادہ ہے اور ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں, لیکن امپورٹس چونکہ انٹرنیشنلی جو ہے پرائسز کموڈیٹی کی ہائر سائڈ پہ ہے تو امپورٹس بڑھنے کا ہی رجحان ہے, جس سے ڈالر پہ پریشر برقرار رہے گا. تو اتنا تیزی سے جو ہے ڈالر میں ریکوری دیکھی نہیں جا سکتی آنے والے میں. جی حارث ضمیر, بہت شکریہ آپ کا.